अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं नासिर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल नासिर वीडियो। दोस्तों, आज बहुत अहम खुशखबरी मिली है गुलाम हैदर को। मोमन मलिक साहब ने आज वो खुलासा तमाम लोगों के सामने कर दिया है। मोमन मलिक साहब ने जिस तरह से एप्लीकेशन दी हुई थी रघुपुरा की पुलिस प्रशासन में और रघुपुरा फैमिली कोर्ट के अंदर, और फैमिली कोर्ट ने बाकायदा तौर पर उनकी सुनवाई की, और उस सुनवाई के हवाले से मोमन मलिक साहब को आज बहुत अहम पेशरफ्त हुई है। जिस तरह से गुलाम हैदर का केस इंडियन कोर्ट के अंदर लगाया हुआ था, उस एप्लीकेशन में उसने बच्चों के हवाले से और सीमा केस के हवाले से, सीमा के हवाले से बहुत अहम इंकशाफ किए हैं, जिनमें से मोमन मलिक साहब ने जो एप्लीकेशन रघुपुरा की मजिस्ट्रेट के फैमिली कोर्ट के अंदर अर्जी दी हुई थी उसका खुलासा किया। और मोमन मलिक साहब ने वाज़ेह तौर पर गुलाम हैदर को ये खुशखबरी दी है कि आज उनकी केस की सुनवाई हुई, जिसमें सीमा को वाज़ेह तौर पर फैमिली कोर्ट ने उसको बुला लिया है, उसको बाकायदा तौर पर नोटिफिकेशन जारी कर दिया, नोटिस जारी कर दिया है। दोस्तों, ये बहुत बड़ी खुशखबरी है जो मोमन मलिक साहब ने आज गुलाम हैदर को दी, और साथ साथ उन दोस्तों को दी। ये तमाम उन दोस्तों की, तमाम उन भारत के लोगों की जो भारत के बहन भाई गुलाम हैदर के पक्ष में खड़े हैं, गुलाम हैदर के हक़ में खड़े हैं, इंसानियत के लिए खड़े हैं, उनकी कामयाबी है। और साथ साथ नित्तर पाल के बेटे सचिन को भी दोस्तों नोटिस जारी कर दिया गया है। और इसके अलावा मुँह बोले भैया AP सिंह भैया, जो सीमा के मुंह बोले भाई बने हुए थे, उसको भी नोटिस जारी कर दिया गया है। तीनों फ़राकीन को बाकायदा तौर पर नोटिस जारी हो चुका है, क्योंकि मोमन मलिक साहब ने जिस तरह से अपनी पिछले वीडियो में ये वाज़ेह तौर पे कहा था कि इनको बहुत जल्द पता चल जाएगा, अगर AP सिंह में इतनी ताकत है तो वो मेरा कोर्ट में मेरा सामना करे। दोस्तों, आज जिस तरह से अल्हम्दुलिल्लाह आज सुबह मोमन मलिक साहब कोर्ट गए, और कोर्ट में जाकर उन्होंने केस के हवाले से प्रोसीडिंग शुरू की। पहले भी मोमन मलिक साहब ने वाज़ेह तौर पर ये बताया था, फैमिली कोर्ट की तरफ से बाकायदा तौर पर एक्सेप्ट कर ली गई है गुलाम हैदर की केस की, क्योंकि वो गुलाम हैदर अपना केस सुनवाई कर सकता है, कोर्ट में लगा सकता है। लेकिन इसका मजाक उड़ाया AP सिंह भैया ने और सचिन ने और सीमा हैदर ने, क्योंकि जिस तरह से मोमन मलिक साहब ने वाज़ेह तौर पर उन तमाम फ़राकीन को शामिल तफ्तीश कर लिया है। जिस तरह से एक फ़र्ज़ी शादी की गई, पहले नेपाल के अंदर एक फ़र्ज़ी शादी का ड्रामा किया सचिन ने और सीमा ने, और उनका साथ दिया AP सिंह ने। उसके बाद उसने इंडिया के अंदर बाकायदा तौर पर लाइव दिखाया, जिस तरह से 12 मार्च 2024 को बाकायदा तौर पर लाइव शादी की और पूरी दुनिया को मनोरंजन किया, पूरी दुनिया को ये बताया कि हमने इंडिया के संविधान के मुताबिक, इंडियन कानून के मुताबिक हमने शादी कर ली है, जबकि ये भी फ़र्ज़ी शादी थी। दोस्तों, जो एप्लीकेशन के अंदर मौक़िफ़ इख्तियार किया गया, उसमें ये एलिगेशन लगाए गए थे कि ये सीमा हैदर जो पत्नी है गुलाम हैदर की, और 4 बच्चे हैं, और ये पाकिस्तानी है, अवैध तरीके से इंडिया के अंदर इसने एंट्री ली, और इसका साथ दिया सचिन मीना ने, और इसका साथ दिया AP सिंह ने। और AP सिंह के हवाले से ये कहा कि AP सिंह इसका भैया बना हुआ है, बाकायदा तौर पर रघुपुरा में उसका पूरा तरह समर्थन कर रहा है। दोस्तों, उसने साथ मोहम्मद मलिक साहब ने ये भी खुलासा किया है कि अब तमाम वो लोग शामिल तफ्तीश हो गए। और साथ दोस्तों, इसके अलावा जिस पंडित ने उनका बाकायदा तौर पर वीडियो, उनको बाकायदा तौर पर उनकी शादी संपन्न कराई थी, उसको भी नोटिस जारी कर दिया गया है। दोस्तों, ये थे आज के बहुत अहम खुलासे, और आने वाले वक्त में इंशाल्लाह ताला मज़ीद खुलासे होने वाले हैं। और दोस्तों, जिस तरह से AP सिंह और सचिन मीना और सीमा खुशी इस केस को देख रहे थे, उन्होंने कहा नहीं, ये हो ही नहीं सकता कि इसको डिपोर्ट किया जाए, जेल किया जाए। तो आज अल्हम्दुलिल्लाह गुलाम हैदर को ये खुशखबरी मिल चुकी है। अब सूर्या वर्मा, जिस तरह से मोमन मलिक साहब ने वाज़ेह तौर पर आज उसको कामयाबी मिली है गुलाम हैदर केस के हवाले से। दोस्तों, AP सिंह वो मकरूह इंसान है, वो बद किरदार इंसान है। जिस तरह से अभी 2 दिन पहले सीमा के घर आकर वाज़ेह कह रहा था कि ये इसको सीमा मीना कहो, सीमा मीना कहो, इसको सीमा हैदर ना कहो। दोस्तों, उसका यही झूठ, उसका यही यही चीज़ें उसकी कैफ़े किरदार पर पहुंचने वाली। अब उनको पता चल चुका है कि ये केस जो लोगों को हवाओं में बात कर रहा था, उसने हमेशा गुमराह किया, सीमा को भी गुमराह किया,
اور وہاں کے رہنے والوں کو گمراہ کیا اور تمام وہ لوگوں کو گمراہ کیا، تمام انڈین اور تمام پاکستانیوں کو گمراہ کیا۔ اب یہ اس گمراہی اس کے لیے وبائے جان بن چکی ہے، اب اس کے گلے کا پھندا بننے والی ہے۔ جس طرح سے سیما کو جیل ہوگی اور اس کے بعد غلام حیدر کے بچے غلام حیدر کو مل جائیں گے۔ دوستو آج واضح طور پر محمد ملک صاحب کی طرف سے غلام حیدر کے لیے بہت بڑی خوشخبری اور تمام ان دوستوں کے لیے خوشخبری ہے جو اس کیس کے حوالے سے اپنے اٹریکشن بنائے ہوئے تھے۔ تمام وہ دوست جن کو ٹرول کیا جا رہا تھا مختلف طریقوں سے، تمام یوٹیوب چینلز، یوٹیوبرز اور تمام وہ بہن بھائی جو انڈیا سے ہیں یا پاکستان سے ہیں، تمام دوستوں کو کامیابی ملی غلام حیدر کے ساتھ۔ اور دوستو اس کامیابی میں سب سے اہم رول ہے محمد ملک صاحب کا اور تمام انڈین جنتا کا، انڈیا کے ان بہن بھائیوں کا جنہوں نے ان کا ساتھ دیا غلام حیدر کا۔ دوستو ابھی تو شروعات ہے اور ابھی انشاءاللہ تعالیٰ آج ہی رگو پورہ کے اندر ماتم بچھنے والا ہے، کیونکہ ماتم واضح طور پر غلام حیدر کے جانے کی وقت تو بہت زیادہ بچے گا، لیکن ابھی پہلے ہی محمد ملک صاحب نے ماتم بچھا دیا۔ اب اے پی سنگھ کو پتہ چل گیا کہ جو کہہ رہا تھا لوگوں کو کہ یہ کسی بھی صورت میں کیس کی سنوائی کر ہی نہیں سکتے، جبکہ وہ دشمن ملک کا لوگ ہے، 83 کا حوالہ دے رہا تھا۔ تو دوستوں اس کو پتہ چل گیا کہ 83 کے اندر بھی کیا ہے اور 11A کے اندر کیا ہے۔ تمام وہ چیزیں محمد ملک صاحب نے واضح پوائنٹ ٹو پوائنٹ رکھی تھی، لیکن اے پی سنگھ مکاری اور چال بازی کی وجہ سے تمام لوگوں کو گمراہ کیا ہوا تھا۔ اب سیما کو پتہ چل جائے گا کہ محمد ملک سچا ہے یا اے پی سنگھ بھیا سچا تھا۔ اور دوستو تمام وہ لوگ ایکسپوز ہو چکے ہیں۔ ساسا سیما کو بھی جیل ہوگی اور نوٹس جاری ہوا ہے، سچن کو بھی نوٹس جاری ہوا ہے اور اس پنڈت کو بھی نوٹس جاری ہوا ہے جس نے ان کی شادی سمپن کرائی ہے۔ کوئی بھی سماج ہو، کوئی بھی ملک ہو، باقاعدہ طور پر لوگوں نے سماج کے اندر ایک برائی پیدا کرنے کی کوشش کی، ریلیشن شپ غلط طریقے سے، اویدھ طریقے سے۔ اور ساتھ دوستوں محمد ملک صاحب نے یہ بھی کہا کہ اپلیکیشن کے اندر یہ کہا گیا کہ اگر اس غلط سمبند سے کوئی بچہ پیدا ہوتا ہے تو وہ اویدھ ہوگا، یعنی غلط ہوگا، اور اس کو معاشرے میں کبھی بھی اس نظر سے نہیں دیکھا جائے گا جس نظر سے ایک جائز بچے کو دیا جاتا ہے۔ دوستو اب اس کی وجہ سے محمد ملک صاحب اور غلام حیدر کا ایک تعلق، اور انشاءاللہ تعالیٰ غلام حیدر بہت جلد انڈیا کے اندر پہنچنے والا ہے۔ اور سیما کو جس طرح سے آج پتہ چل چکا ہے کہ آج اس کے کیس کو نوٹس جاری ہوا، سچن کو بھی اور نتر پال کو بھی۔ اور دوستو اب باقاعدہ طور پر محمد ملک صاحب نے یہ کہا کہ جو لوگ اس کیس میں بنے ہوئے ہیں ان تمام لوگوں کے لیے خوشخبری ہے، خاص طور پہ ان لوگوں کے لیے خوشخبری ہے جو عام لوگ ہیں، جو اپنے کیس میں بہت اہم رول ادا کیا، ان لوگوں نے ساتھ رہنے کا رہا۔ اس وقت بھی غلام حیدر کا ساتھ نہیں چھوڑا جب وہ تنہا تھا، اور آج اس کی الحمدللہ ایک پیش رفت ہو چکی ہے، ایک کامیابی غلام حیدر کو مل چکی ہے۔ اور دوستو اب سیما جس طرح سے سیما کے ہوش ٹھکانے آ چکے ہیں، تمام وہ لوگ تقریباً کیفے کردار پر پہنچنے والے ہیں جنہوں نے سیما کو وہاں پہ روکا ہوا ہے۔ اور دوستو آج غلام حیدر کے بچوں کے حوالے سے بات کرنی، غلام حیدر کے بچوں کو جس طرح سے وہاں پہ رکھا گیا ہے، ڈپریشن میں ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ ان کے بارے میں بہت جلد خوشخبری آنے والی ہے۔ ابھی اس وقت رگو پورہ کے اندر ایک ماتم بچھا ہوا ہے، اے پی سنگھ کو یہ نوٹس جاری مل چکا ہے، اور سیما کے گھر یہ نوٹیفیکیشن جو کل یہ کہہ رہے تھے لائیو آ کر کہ ہمیں کوئی نوٹس نہیں ملا، سیما نے واضح طور پر یہ کہا تھا کہ ہمیں کوئی نوٹس نہیں ملا، یہ جھوٹ ہے، یہ فیک باتیں کرتے ہیں، صرف فیک باتیں کرنا ہی پاکستانیوں کا کام ہے۔ جو محمد ملک صاحب ہے وہ بھی غلط بات کر رہا ہے، اسے کسی کا نوٹس جاری نہیں کیا۔ تو آج واضح طور پر ایک بہت بڑی خوشخبری ملی تمام ان لوگوں کے لیے جو اس کیس میں بنے ہوئے ہیں۔ اور دوستو جس طرح سے اب رگو پورہ کی کورٹ کے اندر سے غلام حیدر کے لیے خوشخبری ملی ہے، اور ہم تمام دوستوں کا، انڈین دوستوں کا شکریہ ادا کریں گے، ان کی بہت انٹریکشن کی ضرورت ہے، مزید ابھی آنے والے وقت میں ان کی ہمارے غلام حیدر بھائی کو بہت ضرورت پڑے گی۔ آپ حق اور سچ پر ہیں، آپ انسانیت کے ساتھ ہیں، تمام لوگوں کو ہمارا سلوٹ ہے، اور انڈین کورٹ کو بھی ہمارا سلوٹ ہے۔ اللہ ان کو خوش رکھے اور ہمارے غلام حیدر کے بچے غلام حیدر کو مل جائیں۔ دوستو انشاءاللہ تعالیٰ پھر ملیں گے نئی اپڈیٹ تک، کل انشاءاللہ اس سے مزید بہتر رپورٹ آنے والی ہے۔ اپنا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔